अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम है अरसलान लियाकत। तो पिछली रात दोबारा फिर इंडिया के दोस्तों ने पाकिस्तान के साथ पंगा लिया और पाकिस्तान ने इतनी इनकी छतरौल की है, इतना इनको फेंटा है दोबारा कि दोबारा फिर ये अपनी पोस्टें छोड़कर भागे हैं। सफ़ेद झंडा लहरा दिया है। सफ़ेद झंडा तो इन्होंने खैर अपने जो अब्बू जान है इंडिया, वहाँ से सीखा है कि किस तरह पोस्टों के अंदर सफ़ेद झंडा रखना चाहिए, क्योंकि उसकी ज़रूरत तो पड़ती है। तो जनाब पिछली रात जो कमांडोज थे अफ़गानिस्तान की तरफ से, बदरी 313 यूनिट, उसको इन्होंने आगे किया था मरने के लिए। और इनके ऊपर इनको बड़ा ही प्राउड फील होता था कि जनाब हमारे जो कमांडोज हैं ना, ये काश इससे पहले जंग में हिस्सा ले लेते ना तो हमारा शायद ये हाल ना होता। क्योंकि पाकिस्तान ने जिस तरह 11 और 12 की रात को इनको फेंटा लगाया था ना, उसके बाद ये कहते थे कि हमारे पास बदरी नहीं थे उस रात, तो उनको इन्होंने आगे किया था। थोड़े बहुत जो इनके प्रोफेशनल किस्म के कमांडोज हैं, जैसे पाकिस्तान के SSG कमांडोज हैं, तो जनाब कुछ भी नहीं कर सके। ये बदरी भी रात को झंडा लहरा के भाग गए। पाकिस्तान ने जनाब तसल्ली के साथ ये ऑपरेशन किया है। ये बेसिकली इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था, जिसमें हाई वैल्यू टारगेट्स थे जिनको अचीव करना था। बड़े बड़े कमांडोज को पाकिस्तान ने ठोकना था। और यहाँ पर मैं एक आपको और बात बताता चलूँ, ये जो इन्होंने रात पाकिस्तान के साथ जंग लड़ी है, दोबारा इन्होंने पंगा लिया है, इसमें अफ़गान तालिबान अकेले नहीं थे, इसमें TTP के लोग थे, इसमें दैश के लोग थे। जितने भी वहाँ पर अफ़गानिस्तान के अंदर दहशतगर्द मौजूद हैं, वो सब वहाँ पर लड़ रहे थे। तो जनाब पाकिस्तान की तरफ से बड़ा ही मौसर जवाब दिया गया। पाक फ़ौज ने ये वीडियोज़ जारी की हैं जिसमें देखा जा सकता है कि इनके परखचे उड़ गए हैं जनाब। पहले नंबर पे कुरम के बॉर्डर के ऊपर इनके जो टैंक्स है उसको उड़ा दिया गया है, आग लग गई है और ये लोग चौकियाँ छोड़कर भाग रहे हैं और पीछे से हमारे स्नाइपर्स जो हैं इनको ठोक रहे हैं। उसके बाद जनाब सूरत हाल ये बनती है कि शमशाद जो इनकी पोस्ट है उसको तकरीबन 1.5-2 घंटे के बाद पाकिस्तान ने उड़ाया और वहाँ से जनाब ये लोग सफ़ेद झंडा आगे से लहराना शुरू हो गए। तो ये इनके हालात हैं। ये अपने लोगों को दिखाते हैं कि हमने सोवियत यूनियन का ख़ात्मा कर दिया, हमने अमेरिका को भगा दिया, हमने दुनिया की सुपर पावर्स को न टिकने दिया। तो ये बड़ी बड़ी बातें करते हैं कि हमारे पास वेपन्स कम भी हों तो हम लड़ लेते हैं, हम भागने वाले लोग नहीं हैं। तो यहाँ पर आप लोग भाग रहे हो, पतलूने आप छोड़ कर ना भाग रहे हो। तो ये तुम्हारी औकात है, क्योंकि तुम्हारा वास्ता बड़ा है आप पाकिस्तान से। तो इससे पहले तो तुमने जिनसे लड़ा है वो सब पाकिस्तान की वजह से परेशान थे, तुम्हारा यहाँ पर कोई रोल नहीं था। तो जनाब सूरत हाल ये बनी कि पाकिस्तान ने ड्रोन्स जो हैं वो काबुल पर भेजे। वहाँ पर जनाब दोबारा हमारे फाइटर जेट्स गए हैं। तो उसके बाद काबुल के अंदर से खौफ व हरास फैलना शुरू हो गया और जो रेजिस्टेंस मूवमेंट्स चल रही हैं इस टाइम अफ़गान तालिबान के अगेंस्ट जो लोग हैं, उन्होंने कहना शुरू किया है कि ये क्या है, तुम अगर पाकिस्तान से नहीं जंग लड़ सकते, पाकिस्तान के साथ तुमने पंगा लिया क्यों है, तुम जब तुम लोगों को बचा नहीं सकते, जब पाकिस्तान के जहाँ पे फाइटर जेट्स जो हैं वो तो आराम से काबुल के अंदर घूम रहे हैं, जहाँ मर्जी चक्कर लगा रहे हैं, तो तुम लोगों की इतनी औकात नहीं तो तुमने पंगा पाकिस्तान के साथ क्यों लिया। तो अंदर खाते की जनाब ये एक खबर है, ये अफ़गानिस्तान के अंदर से एक खबरें हैं कि अफ़गानिस्तान के जो तालिबान के लोग हैं ना, उन्होंने भी कहना शुरू कर दिया है कि यार हमने ना पाकिस्तान के साथ कुछ ज़्यादा ही पंगा ले लिया है, इसलिए शायद पाकिस्तान का जो रिएक्शन है ना वो ख़त्म ही नहीं हो रहा और पाकिस्तान बहुत ही ज़्यादा जो है ना हमारा नुकसान कर रहा है। तो पाकिस्तान जनाब पूरी तरह, हमारी पाक फ़ौज पिछली रात एंगेज थी, जिसमें जनाब इन्फेंट्री और टैंक्स, उसके बाद एयरक्राफ्ट तो हमारे ऑलरेडी, और उसके बाद गनशिप हेलीकॉप्टर्स, ड्रोन्स, मतलब जितनी भी पाकिस्तान के पास ये टेक्नोलॉजी है सब हमने इस्तेमाल की है, क्योंकि हमने करनी है। हमारा क्योंकि दुश्मन जो है इस तरह का कमीना दुश्मन है कि वो लड़ा तो है सारी उम्र गुरेला वार, क्योंकि ऐसे तो इन्हें जंग लड़ना आती नहीं है, ठीक है। लेकिन यह है कि अब हम लोगों की मजबूरी है, हमने इनको सिखाना है और तसल्ली के साथ इनको ठोकना है। तो जब तक इनको ये डोज मिलती रहेगी तब तक इनकी नीयत और तबीयत जो है वो A1 और फ्रेश रहेगी। इसलिए पाकिस्तान ने सोचा है कि हर को 8-7 घंटे के बाद इनको जो ना थोड़ी थोड़ी डोज देते रहना है ताकि इनकी तबीयत बिगड़ ना जाए। तो उसके बाद जनाब सूरत हाल ये बनी है कि ये लोग जो है ना अपनी बहुत ज़्यादा इन्होंने नुकसान किया। पाकिस्तान ने जो एंटी टैंक्स मिज़ाइल हैं वो इस्तेमाल किए हैं, जिसमें जनाब इनके जो टैंक्स हैं उनके परखचे उड़े हैं, भागे हैं ये लोग और ख़ुद को इन्होंने अपनी आवाम के सामने बहुत ही बला पेश करते हैं कि हम लोगों ने बड़ी जहाँ पर जनाब जंगें लड़नी है, बड़े हम बहादुर कौम हैं, बड़े जंगजू हैं हम। तो पिछली रात इनको दोबारा फिर पाक फ़ौज ने बता दिया कि तुम्हारी ये औकात है, दोबारा फिर पोस्टों के ऊपर कब्ज़ा हो गया और पाकिस्तान इस टाइम ये चाह रहा है बड़े बड़े जो TTP के लोग हैं उन सब को अड़ा दिया जाए इसी मौके के अंदर।
تو پاکستان کو اس ٹائم پوری طرح سپورٹ حاصل ہے افغانستان کے اندر سے، کیونکہ آپ یہ نہ سمجھے کہ یہاں پر جتنا ابھی یہ سب پاکستان کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں، یہاں پر طالبان کے بہت زیادہ گروپس ہیں اور ان کی آپس میں بھی اب جو ہے نا معاملات خراب ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ اب جس طرح ان کی جو خالد بن ولید ایک کور ہے، اس کو انہوں نے پیچھے کیا ہے، 210 خالد بن ولید، اس کو مار پڑی ہے، اس کا جو کمانڈوز ہے اس کو ہٹانے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ اب یہ ہیں اس طرح کے لوگ ہیں کہ اس کا کوئی پتہ نہیں آگے سے وہ بغاوت کر دے، کیونکہ یہاں پر کوئی سسٹم رولز تو ہے نہیں ہے، ہر بندہ اپنی مرضی کے ساتھ یہاں پر بیٹھا ہوا ہے، تو جس کی ہاتھ میں جناب بندوق ہے تو وہی یہاں پر پاورفل ہے، تو یہی ان کا حالات ہے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ کیونکہ آپ اگر دیکھو تو یہ لوگ مسلط ہوئے ہیں افغانستان کے اوپر، یہ ایک عبوری حکومت تھی، کوئی پرماننٹ گورنمنٹ تو ہے نہیں، تو افغانستان کے لوگوں کے لیے یہ بھی بدقسمتی ہے کہ یہ لوگ جناب ان کے اوپر مسلط ہیں۔ لیکن دوسری طرف سے جو ناردرن ریزسٹنس فورس ہے احمد مسعود کی، وہ بھی بہت زیادہ ایکٹیو ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور انہوں نے پاکستان کا ویلکم کیا ہے، 5 شیر کا شیر اس کو بولا جاتا ہے احمد شاہ مسعود کو، تو جو اب اس کا بیٹا ہے اس نے پاک فوج کا ساتھ دینے کا اعلان کیا ہے، اور وہ پاکستان کے ساتھ کام کریں گے، اور ان افغان طالبان کی چھٹی ہوگی، کیونکہ وہ لوگ بہت زیادہ پروگریسو ہیں، ڈیموکریسی پہ بلیو کرتے ہیں، اور امید کی جا رہی ہے کہ ان کی واپسی ہو جائے گی افغانستان کے اندر۔ تو پچھلی رات جناب پاکستان ایئر فورس نے، ہمارے ڈرونز نے تباہی پھیری ہے دوبارہ پھر۔ اس کے بعد جناب گراؤنڈ پہ موجود جو پاکستان کی انفینٹری ہے، ٹھیک ہے، اور پاکستان کا جو توپ خانہ، ہمارے جو ٹینکس ہیں، انہوں نے تباہی پھیری ہے، ان کی چوکیاں جو تھوڑی بہت رہتی بھی تھیں ان کو بڑھا دیا ہے، اور سوویت یونین کے زمانے کے وہ پرانے T-62 T-55 جو ٹینکس تھے وہ بھی انہوں نے اپنے تباہ کروا لی ہیں۔ اس کے بعد اپنی جو تھوڑے بہت ان کے پاس کمانڈوز تھے، بدری 313 یونٹ، جس کے اوپر بہت زیادہ مان کرتے تھے کہ جناب یہ تو ہماری بڑی شان ہے، تو ان کو بھی تسلی کے ساتھ ٹھوکا گیا ہے، اور وہی لوگ سفید جھنڈا لہرا کے یہاں سے بھاگے ہیں۔ تو پاکستان کے جو آپریشن ہے بالکل نہیں رک رہے، کوئی پاکستان کی طرف سے سیز فائر کے لیے پاکستان نے ایگریمنٹ نہیں کیا تھا، کیونکہ سعودی عربیہ کی طرف سے جب ریکویسٹ کی گئی، قطر کی طرف سے بولا گیا تھا، پاکستان کے دوست ممالک ہیں، پاکستان نے ان کو بولا کہ قطر کو تو پاکستان نے یہ بولا کہ یہ آپ کے ملک کے اندر بیٹھ کے یہ ایگریمنٹ سائن ہوا تھا کہ ان کی زمین پاکستان کے خلاف یا کسی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی دہشت گردی کے لیے، تو یہ لوگ کر رہے ہیں، تو ان کو آپ سمجھائیں۔ تو ان کی طرف سے بولا گیا تھا کہ ٹھیک ہے، ان کو ٹھوک لو ایک بار تسلی کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ تو پاکستان نے اس طرح کا سیز فائر کیا ہے کہ اگر یہاں پر پاکستان کے اندر، بلوچستان یا خیبر پختونخوا کے اندر کوئی بھی اٹیک ہوتا ہے، چھوٹا موٹا بھی کوئی اٹیک ہوتا ہے، پاکستان فوج کے اوپر ہوتا ہے یا وہاں پر عام سویلین کے اوپر ہوتا ہے، تو پاکستان سیدھا افغانستان کے اوپر، ان طالبان کے ٹھکانوں کے اوپر پاکستان اٹیک کرنے کا حق رکھتا ہے، تو اسی حق کو ہم اپنا استعمال کر رہے ہیں۔ تو پچھلی رات قیامت تھی دوبارہ پھر ان کے لیے، پنگا انہوں نے لے لیا، یہ اپنے پچھلے وہی زخم چھاڑنے کے لیے آئے تھے، لیکن ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ پاکستان فوج جو ہے وہ ہر دم تیار ہوتی ہے، اور رسپانس جو ہے پہلے سے 5 گنا زیادہ سخت ملے گا، اور اسی طرح ہوا ہے۔ جو رہتے تھوڑا بہت بھی ان کے پاس کوئی ویپن شیپنس تھے، وہ بھی انہوں نے رات اپنے ضائع کروا لیے، اور کب تک تم لوگ پاکستان سے لڑ سکتے ہو۔ دوسری طرف انڈیا سے جناب ان کے ڈیفنس ایگریمنٹ سائن ہو رہے ہیں، سننے میں آ رہا ہے جناب کہ فائٹر جیٹس کو گرانے کے لیے ایئر گنز وغیرہ لے رہے ہیں یہ لوگ، تھوڑا بہت کچھ سامان جو ہے نا، انڈیا اپنا کچھ کچرا جو ان کو ضرور ان کے حوالے کرے گا، لیکن کوئی مسئلہ نہیں، ہم نے ان کے باپ انڈیا کو ٹھوکا ہے جس کے پاس S-400 تھا، تو انڈیا ان کو کیا دے سکتا ہے۔ تو باقی جناب دوسری طرف صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کی طرف سے یہی بولا جا رہا ہے کہ سیز فائر یہ تب ہی ہوگا جب تک ہم خارجیوں کو مار نہیں لیتے، یہ ہمارے حوالے نہیں کر دیتے۔ تو باقی مزید اپڈیٹ کے لیے کائنڈلی اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ملتے ہیں اپنے مزید اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے گڈ بائے، اللہ حافظ۔